हीरे पर मुट्ठी बंद हो जाती है। हाथ हीरा लग जाए तो हाथ बंद हो ही जाता है। जब तक हीरा हीरा ना हो जाए तुम उसे संभालने की फिक्र ही कब करते हो। पुराने ज़माने की बात है कि एक आदमी कहीं जंगल से गुजर रहा था कि उसे ज़मीन पर पड़ा हुआ एक बहुत ही कीमती हीरा मिल गया। अब उस आदमी ने चूंकि हीरा पहले देखा नहीं था, नहीं जानता था कि हीरा कितनी कीमती चीज़ है, वो उस पत्थर को उठाकर हाथ में उछालता घर की तरफ चल पड़ा। उसने सोचा कि खूबसूरत पत्थर है, घर में छोटे बच्चे इससे खेलेंगे और खुश होंगे। रास्ते में जा रहा था कि उसे एक घुड़सवार मिला। उसने देखा तो उस आदमी को कहा, दोस्त मुट्ठी बंद कर लो। मगर उसने मुट्ठी बंद ना की, वो हाथ में वैसे ही हीरा उछालता रहा। उसने फिर कहा, दोस्त मुट्ठी बंद कर लो। मगर उस आदमी ने कहा कि क्यों बंद कर लूँ मुट्ठी। घुड़सवार ने कहा, ये पत्थर नहीं है, बहुत अनमोल हीरा है। ये सुनना था कि उस आदमी की मुट्ठी फ़ौरन बंद हो गई। तीसरी बार तो उसे घुड़सवार ने यह कहा ही नहीं था कि मुट्ठी बंद कर लो, मगर फिर भी फ़ौरन उसकी मुट्ठी बंद हो गई। क्यों? क्या हुआ? पता चल गया था कि ये हीरा है। पता चल जाए तो मुट्ठी बंद हो जाती है। हतमी हक को तुम बहुत सुनते हो, बहुत सी किताबें पढ़ते हो, खुदा का बहुत ज़िक्र सुनते हो, मगर जानते नहीं हो कि जिसको यूं ही सुनने जा रहे हो वो हीरा है। पता चल जाए तो मुट्ठी बंद करने के लिए रियाज़तें नहीं करना पड़ेंगी, मुट्ठी बंद हो जाएगी। इस कहानी को गौर से सुनो। वो शख्स जिसके हाथ में हीरा था, मगर पत्थर की तरह वो उसे लुढ़काता, खेलता, उछालता जा रहा था, अब वही मुट्ठी बेंच कर क्यों खड़ा हो गया है? क्या फ़र्क पड़ा है? ज़रा सा फ़र्क पड़ा है, इल्म का फ़र्क। ये जानना सब कुछ बदल गया कि ये पत्थर नहीं हीरा है। इल्म की नेचर यही है। हकीकी इल्म जब तुम में ऐड होता है तो सब बदल जाता है। ज़रा सी नोइंग और सब बदल जाता है। हाँ, हीरों की किस्में दो हैं। एक तो बाहरी हीरे हैं कि जिनके बारे में कोई बाहर से तुम्हें बता दे तो तुम जान जाते हो, मगर जो तुम्हारे अंदर मौजूद हीरा है उसकी बाबत कोई भी तुम्हें बता नहीं सकता। उस हीरे तक तो खुद तुम जा सकते हो, तुम्हारी तलब जा सकती है, तुम्हारी जुस्तजू जा सकती है। तुम पत्थर को जौहरी के पास ले जाते हो, वो देखता है और कहता है कि हीरा है, पत्थर नहीं है, तो तुम भी मान लेते हो। मगर जिन हीरों की बातें सूफ़ी फ़कीर करते हैं वो अंदर के हीरे हैं। उनके बारे में बाहर का कोई शख्स नहीं बता सकता। उनके बारे में बाहर का कोई भी जौहरी कुछ भी नहीं कह सकता, क्योंकि बाहरी जौहरी कह भी दे तुम्हारे अंदर के हीरे के बारे में तो वो तुम देखोगे कैसे? उस आदमी को तो घुड़सवार ने बता दिया, क्योंकि हीरा बाहर था और दोनों लोग भी बाहर थे और बाहर की आंख भी उसकी काम कर रही थी, तो उसने जान लिया कि ये हीरा है। लेकिन अंदर के हीरे को देखने के लिए तो अंदर की आंख चाहिए, गहरी बसीरत चाहिए, वरना मज़ाहिब की इल्हामी किताबें कितना भी कुछ तुम्हें उस अंदर के हीरे के बारे में बताती रहें, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? कभी कोई फ़र्क पड़ा है तुम लोगों को? ये नहीं है कि हक़ सुनने को नहीं मिलता, सच्चा बोला नहीं जा रहा। मजहबी किताबें हैं, मुबल्लिग हैं, वाइज़ हैं, सभी तुम्हें बता रहे हैं कि खुदा है, तुम्हारी ज़िंदगी से मावरा भी कोई ज़िंदगी है, तुम इस जिस्म और दिमाग से मावरा भी कुछ हो, तुम्हारे अंदर तुम्हारा हीरा है, तुम्हारी रूह है। मगर ये अंदर का हीरा देखने के लिए अंदर की आंख खुलनी भी तो ज़रूरी है। सोचो, वो शख्स जो हीरा हाथ में उछालता आ रहा था, वो अगर अंधा होता और कोई उसे जाकर बताता कि तुम्हारे हाथ में हीरा है, तो वो कैसे मानता और क्यों मानता? वो तो कहता कि मियाँ क्यों मजाक कर रहे हो, क्यों अंधे को छेड़ रहे हो, इतने आंखों वाले यहाँ से गुजरते हैं, उन्हें ये हीरा नहीं मिला, मुझे कैसे मिल गया? लेकिन उसकी बाहरी आंख रोशन थी, वो सब देख सकता था। उसे भी लग ही गया कि चमक रहा है, रंग बिरंगी रोशनियाँ निकाल रहा है, और ये सियाना आदमी कह भी रहा है कि ये हीरा है, तो ये हीरा ही होगा।
بالکل ویسے ہی کوئی تمہیں یہ بتا بھی دے کہ تمہارے اندر ایک ہیرا ہے، تمہارے اندر روح ہے، تمہارے اندر کانشیسنیس ہے، تمہارے اندر شعور ہے، تمہارے اندر خدا ہے، تو اس کا کہنا لاکھ درست ہو بھی تو کیا فرق پڑے گا؟ اگر تمہارے اندر کی آنکھ ہی کھلی نہیں، روشن نہیں، تم اسے دیکھو گے کیسے؟ صوفی جن ہیروں کی بات کرتے ہیں وہ ہیرے دیکھنے کے لیے اندر کی آنکھ کو کھلنا لازم ہے، بصیرت ضروری ہے۔ اس اندر کی بصیرت کو جگانے کا نام مراقبہ ہے، عبادت ہے، میڈیٹیشن ہے۔ وہ آنکھ کھل جائے تو صوفی کی باتیں، گرو کا گیان، مذاہب کی باتیں فوراً تمہارے اندر ایسے اتر جاتی ہیں جیسے گویا یہ بھی میرے دل میں تھا۔ بصیرت جاگ جائے، اندر کی آنکھ کھل جائے تو پھر ہی تمہیں مرشد کے قول سمجھ آ پائیں گے، صوفیوں کی باتیں سمجھ پاؤ گے، ورنہ تم بھی ان صوفی فقیروں بھکشوؤں کی باتیں سنو گے تو اس اندھے کی طرح ہی ان پر ہنسو گے جسے کوئی جا کر بتائے کہ جو پتھر اس نے اٹھا رکھا ہے وہ ہیرا ہے، پتھر نہیں ہے۔ اندھا تو ہنس ہی سکتا ہے۔ جس نے سکھ نہ جانا، جس نے نور نہ دیکھا، جس نے حسن نہ پہچانا، وہ کیسے ہیرا اور اس ہیرے سے جڑا سکھ اور خوشی جان سکتا ہے؟ مرشد، گرو تمہیں گیان دے سکتا ہے، علم دے سکتا ہے، مگر وہ علم بنے گا کیسے اگر تمہارے پاس وہ ٹولز ہی نہ ہوں جو اس علم کو پرکھ سکیں؟ گھوڑ سوار نے کہا ہیرا ہے، مٹھی بند ہو گئی کیونکہ اس کے پاس آنکھ کی صورت میں ٹول موجود تھا۔ مرشد کہتا ہے کہ تمہارے اندر روح کا ہیرا ہے، تمہاری مٹھی ہی بند نہیں ہوتی، کیونکہ تمہارے پاس وہ ٹول ہوگا جو اس ہیرے کو پرسیو کر سکے، تو تب ہی تم سمجھو گے نا کہ مرشد کیا کہہ رہا ہے۔ دیکھتے نہیں ہو صوفیوں فقیروں کے آستانوں پر لاکھوں لوگ پڑے ہیں، زندہ پیروں فقیروں چاہے سچی یا ڈھونگی لاکھوں کی تعداد میں موجود ہیں، جن کے کروڑوں مرید ہیں۔ کیا سوچتے ہو کہ وہ سب مرید انلائٹنڈ ہیں، کانشیس ہیں، سرنڈر کا فن سیکھ چکے ہیں، حضوری کی لذت کو پا لیا ہے؟ نہیں، لالچی ہیں، دوڑنے کی ہمت نہیں ہے، کھوجنے کی کلفت سے فرار پا رہے ہیں، زندہ مردہ پیروں کے پیروں میں پڑے ہیں کہ انہیں نہ چلنا پڑے، انہیں نہ کھوجنا پڑے۔ اندر اندھیرا ہے، اندر کی آنکھ بند ہے۔ وہ پیر گرو لاکھ کہتا رہے کہ جو تم نے زندگی کے نام پر تھام رکھا ہے وہ ہیرا ہے، ان کی مٹھی بند نہ ہوگی۔ ہیرے کا پتہ لگ جائے تو ہو ہی نہیں سکتا کہ تمہاری مٹھی بند نہ ہو۔ فائنینشیل ایڈوائزر بتا دیتا ہے کہ فلاں کمپنی کے شیئرز خرید لو، اوپر جانے والی ہے، تو تمہاری مٹھی بند ہو جاتی ہے۔ کوئی کامیاب بزنس مین بتا دے کہ یہ بزنس شروع کرو، مستقبل میں بڑا سکوپ ہے، مارکیٹ اچھی ہونے والی ہے، فلاں پروڈکٹ سٹور کر لو، تو تمہاری مٹھی بند ہو جاتی ہے، کیونکہ تمہاری باہری آنکھ ان باہری ہیروں کو دیکھنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ صوفی کہتا ہے کہ تم جسم نہیں ہو، دماغ نہیں ہو، بلکہ کانشیسنیس ہو، دیکھنے والے ہو، آبزرور ہو، تو تم چاہے منہ پر خاموش بھی رہو، دل میں تو کہہ ہی رہے ہوتے ہو کہ کیا بکواس ہے جو یہ کر رہا ہے، کیونکہ وہ بصیرت کی آنکھ ہی نہیں جو زندگی کے ہیرے کو دیکھ سکے۔ وہ اندر کی آنکھ نہ ہو تو ساری زندگی بائبل، قرآن، وید پڑھ کر بھی تم سچ سے محروم رہو گے۔ جیسا کہ علامہ اقبال نے کہا تھا، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف۔ اندر کے ہیرے اندر کی آنکھ دیکھ سکتی ہے، روح کی آنکھ روحانی ہیرے دیکھ سکتی ہے۔ وہ آنکھ بند ہو تو ہیروں کے بارے میں تم باتیں کر سکتے ہو، سن سکتے ہو، ہیرے کے مالک نہیں ہو سکتے، اور تم اس ہیرے کے مالک ہو۔ اس ہیرے کو خود کہو یا خدا، اس ہیرے کو تمہاری زندگی کہو یا کل زندگی، اس ہیرے کو قطرہ کہو یا سمندر، اس سے کچھ زیادہ فرق نہیں پڑتا۔